السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتذكر إن دي قصة الشدة أتمنى قصة كان بجيني عبرة لبوبلوم متقرير उर्दू में क्या होता हो दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम तो इन दिला होते हैं ना माने कि अल्लाह ये फुट्टी गो हुबूब में लिख के खाना है बोधी बांग्लादेश में तो गो मानुष ताजर मानुष फुशा वाला मानुष बुरा मानुष खाना हाथ देड़े अतिक नामू उड़म मधे उगो बात नाकुत्तूड़ी माता मधे बाजी गई अति क्या शेदी बम्मदे बात दमाको तोड़ी गई जैन के हयाना नारात तो फानी उड़ गई इन दिला बात उठे गई तो इली बहुड़ी बात है बिशुद्ध तो कुलिप फरमाता मदे तो कुलिप फायते फायते मानुष्य डॉक्टर रोड जाइए उग्वा दुआ डोड दकाती रोड जाइए फुशा से तो मानुष एगाना गुशी गरबत मदे उरुबम मदे अमेरिका मदे एगाना गुशी ऐसे ताजर मानुष बांग्लादेशी यहाँ उग्वा मिक्सिनम मदे लिख के तो खता होते तुम्हारा रे हकीकी ओ ये दिन दिला वाक़या डोड दकातिर कलर दहायरा आखिर तो डॉक्टर कलो होदे तुम्हारा हाँ महा अमलिया करा फुरीबो बातिबा नाला बल्ला आजुदे बांग्लादेश अमलिया करा ले 30% तो बासीबा दे 70% मोरिजा बागोई अमलिया बा बिशिना जहनो लेकिन तू जुती अमेरिका मदे फलाना इंदिला का मुस्तशफा से मुस्तशफियान मदे इंदिला डोड दकातिर कलो से इतर रडज़ हमलिया गोले 70% बासीबा 30% मोरिबा दे कि अल्लाह इतर इंदिला खबीर को एन खोया मत्तर मनुष्य होता तो फुशा से तो होता ना सुनोरे मौत लेरे कल्ला बिशी कलेतम एन खोय अमेरिका जाइए रे मुस्तशफा जियान खोया अनुमदे गयालो ये मौइद लो ये तहलील गोरी बाद हो दो अमलिया गराफुरी बो तू एक हम गर तो देशम मदे जे की वसीयत गराफुरी गोरीलो फला गई तोर फुज़ेन दरे सलाम दुआ गना गुशिरे अलविदा दिए रागो क्या 30% मोरिबर इम्कानिया ऐसे तोर एन खोये मत्तर तयब तमाम एन खोये रे मनुष्य तहलील गोरी मौइद लो बांग्लादेश है वसीयत तसीयत गोरी बिगिन लो दलो ये रब्बर अमेरिका जाए गबल अलअमलिया बियौम औ यौमैन एगना गरम मदे तक्के एडे होशम मदे बोशिये गास्ता सासे देडे कुर्सी मदे बोशिये बसरत तो कुलिफ फरमातात एडो बोले कुरासे जारो जाइए तो रम्मदे कुराए बोले होशम मदे सोरेर अतिक्के बोला शेनेशेदा शेइरेडो बोले बातो बोले नाकुत्तु नेली मेडित फुज्जो बोले तरातुरु कुराब गो एरप गुरे हबले मानुषे होदे सुबहानल्लाह फअलन होदे रिजुक ता जानता के तर एडे फोंसे गदी बांग्लादेशत खाना हायर बात हायर मातात उट्टी बांग्लादेश तो अमेरिका तो मुअल्ले रबर बांग्लादेश तो बर बिगिन वसियत गुरे अमेरिका शी हल्ले अमलिया गुत्तो अज्जा अल्लाह बाती बना ले कुरार जिजुको तशिले कुराय हई तो ये हकीकी ओ ये दो वाकया तो लियन के अल्लाह ये قصه तो इब्रा له तसले बहुत ले फरीम आरा हयानन की होय والله رزقكم ما دي تسنور ناشكري بليديا هذا كان رزقي فلان انقطع علي والله ين ارى الله ري من نغريد نراكد له خطيان كو يمدي كلا رزق ارزن لنا فريبو اتر رزق عليه نفريوم الله يار رزق ما كان جنس لكن كي الا الله طف حافوري بي انا عرد فوصفوري بو ار رزق نو لكن كي ممكن ان غير باتر غراش لو قالو دكان انديا فرنسا بيار حني فريم تطلع طر رزق زيانا سي يان فبي فرضا ابي اجي اطفون شنسي ار هنو قدرتي نه يار بيدنا صلاه الله ار هنو قدرتي نه يار فوزندنا صلاه الله इतरा मार फेडो तकीते जेदिन इतरा बस सरमाशो ये अल्लाह फरान दिबार आगे इतरा रिजुक लेकिलो ये अल्लाह इतरा खुदिन ताय बोदे दुनिया रे की खाइबो दे की लोबो दे खतकल उमर इतरा दुनिया तायबो बिगिन लेखि दिए तो बदश दे आई मुजरद सबब मिन असबाब ततल्लाह होने के न बुझिबा आई बिडिरे मा गस्र आ बिडिरे इन खबर इन लोदीर मताम लिजर काफet लिजर والله انت ما تقدر تسوي ولا شيء هي ياكل رزقها هي يشرب رزقها هي يعيش كل اللي مكتوب في حياتها انت مجرد سبب من اسباب تطلع هونو انسان هونيك رسالة نفري هدون قرم مدى هدى عارف وانا طايتنا عرقون نصلتو لا والله طرف وانا طايلة ترقص صلتو ترزقو الزيانة سيان تحيلي فتي عار هدون قرم مدى هدى عايد بيديرو هدى عايد دين قرم مدى نحامينا واشتري الشمور ده بقول لا والله
تزوت إنها ماليه وترى رزق ما زيان أسيني يعني ترى حيبولو يبو تو مجرد أسباب بس سبب رفواتي ترى الله كزي مداري دي زي مداريان تتفورا غرافوري بو تزوت زي مداريان فورا نغرد دل الله ضربتنا باسبي يعني يا تركيز إنه دي كي ترى الرزق كان خوير تنو دي بينا حبايبين نو تزوتي ترى رصرفنا قول لي يعني الله ضربتنا باسبي كلا ترى واجب زي مداري هر إنسان مسؤول عن رأي तो जातनी से ज़ारा साला फुरद दे मसूली तत्वीन जिम्मेदारी फुरा गुरी जाफुरी बो قصة यानो तो बिगिन बुझिलियो हेबरा लियो यान حقيقي يدين لك كان قصة أرزو هناك كان قالوا طوالي هناك كدي لما دجار حديد اعتذر منكم الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.